अच्छा कामरान भाई, आपने भी खुलकर अपने तहफ़्फ़ुज़ात का इजहार किया और आप बड़ी नपी तोली बात करते हैं, हमेशा बड़ी प्रॉपर बात करते हैं, वो ड्रैग भी ना हो और आपका पॉइंट भी वैलिड होता है। मुझे बताएं कि पोजीशन आपने कहा कि पीटीआई अपनी वाज़े करे तो आगे बढ़ा जा सकता है, कहाँ पर एक डेडलॉक आ रहा है, कहाँ पर मामलात रुके हुए हैं जो आगे नहीं बढ़ पा रहे हैं, और पोजीशन वाज़े करने से आपकी मुराद क्या है? देखिए, काफ़ी दिन पहले, बल्कि काफ़ी हफ्ते पहले हमने जो हमारी रिजर्वेशंस थी वो हमने इनको बता दी थी। फिर उसके बाद दोबारा ये तो इन पर्सन हुआ था और अपोजिशन चैम्बर में हुआ था ये सारा कुछ। फिर देन जो है ना, फिर मुझे टेलीफोनिकली फिर जो है दोबारा आप बातें रिपीट कर, मैंने फिर रिपीट कर दी। वो फिर शायद मेरी बातें किसी को सुनाना चाह रहे थे, वो सुना भी दी होंगी। तो किसको सुनाना चाह रहे थे बाय द वे? खातून थी शायद। अच्छा, ठीक है जी। तो मेरा ख्याल है, मैं गलत भी हो सकता हूँ, मगर मेरा, लेकिन आपकी मुस्कुराहट ने काफी कुछ कह दिया। ठीक है जी। तो हाँ, तो वो भी हो गया। और फिर उसके बाद एक दिन मौलाना साहब के पास था मैं, तो फिर मौलाना साहब के पास मुझे कहा गया, बुलवा लिया गया और अच्छा। फिर बताया गया कि जी वो आपकी तकरीबन तमाम बातें ठीक हैं, उस ओके कर दिया है। फिर ये बात भी खत्म हो गई। फिर उसके बाद एक अपना इफ्तार डिनर था, ठीक है, खोकर साहब के यहाँ। वहाँ कहा गया कि मुझे पहले फोन करके कहा गया कि आपने जो है ना इफ्तार डिनर के बाद बैठना है फलां के साथ। तो मैंने कहा कि जी जब तक मुझे मौलाना नहीं कहेंगे मैं तो नहीं बैठ सकता हूँ। सही। मुझे जो है ना पहले डायरेक्शंस दिलवाइए, फिर मैं तो तैयार हूँ बैठने के लिए। तो खैर उसमें फोर्स किया जाता रहा। फिर उसके बाद फिर मेरी एक शिकायत लगा दी गई। शिकायत ये थी कि मैंने शिकायत लगाई किसको गई? अच्छा, ये मैं आगे पूछती हूँ, आप पहले बताएं शिकायत क्या लगाई गई? शिकायत ये लगाई गई कि शायद मैंने कोई DI खान के हवाले से कोई क्लेम किया है। अच्छा। तो मैंने कहा कि मैंने तो नहीं किया। अगर मैं कोयटा के हवाले से कोई क्लेम रख लेता तो शायद वो भी जो है ना बात समझ में आती, DI खान के हवाले से, मौलाना साहब के हवाले से, और वो ऑलरेडी जो है ना वो हैं इस वक्त MLA भी हैं। तो ये बात फिर मैंने कहा कि मेरी बात करवा दी थी, मगर बात नहीं हुई। मगर फिर उसके बाद जो है ना फिर किसी और दोस्त ने राब्ता किया और उन्होंने कहा कि जी वो गलतफहमियां पैदा करने की कोशिश कर रहे हैं। तो आप बताइए, आप वापस जो है इस्लामाबाद कब आ रहे हैं? मैंने अपना प्रोग्राम बता दिया और उन्होंने कहा कि फिर जब द मोमेंट आप आ जाएंगे तो फिर इसमें कोई मेजर किस्म की डेवलपमेंट्स हम करते हैं। ठीक है, तो अब देखते हैं, अब मेजर डेवलपमेंट्स होती हैं, माइनर डेवलपमेंट्स होती हैं। अच्छा, ये कोई, अच्छा ठीक है, आप मुझे बताएं कामरान भाई, मैंने कहा आपकी बात मुकम्मल हो जाए, ये कोई जो दरमियान में मिसअंडरस्टैंडिंग क्रिएट कर रहा है, कोई से मुराद आपकी क्या है? और आप जब आपने कहा खातून थी इनको बात सुनाना चाह रहे थे, आप मुझसे बुराए तो मैंने जोर नहीं दिया। अगर आप नाम भी लेना चाहें या इशारतन कुछ कहना चाहें। देखिए, खातून मतलब जो मतलब PTI के अंदर ताकतवर हो सकती है, मेरा ख्याल है तो फिर एक ही नाम ज़हन में आता है ना, एक ही नाम ज़हन में आता है, मेरा ख्याल है वही होंगी। मुमकिन है वो उस वक्त मौजूद हो, मुमकिन है वो मौजूद ना हो। आपको अपने ख्याल पर किस हद तक यकीन है? मुझे यकीन है, यकीन की हद तक यकीन है। फिर तो खबर दे दी ना आपने। ठीक है, अच्छा कोई जो है, फिर कोई से मुराद आपकी? कोई गंडापुर साहब जो है ना कभी कभी कोई एरियल फायरिंग कर देते हैं और एरियल फायरिंग करते करते गुजर जाते हैं और फिर उसके बाद फिर सारी भी कर लेते हैं। अब पता नहीं क्या वो आखिरी जो एरियल फायरिंग की थी, जो वो सारे क्लिप उठा के मुझे तारिक ने, मौलाना साहब का PS है, वो सारे तो फिर मुझे भिजवा देते हैं। वो कहते हैं कि जी कहा कि जी मौलवी सदका भी कहा जाता है, ये भी कहा जाता है, वगैरह वगैरह इस तरह की। तो हाँ, तो फिर वो गिले शिकवे दोबारा पैदा हो जाते हैं, फिर गड़बड़ हो जाती है जहाँ से बात। लेकिन कामरान भाई, जहाँ तक मेरी खबर है, हमारे ज़राए हमें बताते हैं और बड़ी ऑथेंटिक के अली बिन गंडापुर साहब को ये जो सीनियर लीडरशिप है, बहरहाल मतलब अभी भी वो तो फेस हैं PTI का, एक सूबे में इनकी हुकूमत और वहाँ के वज़ीर आला हैं, सबसे बड़ी पोजीशन उनके पास, लेकिन उनको सीनियर लीडरशिप की जानिब से, खुद खान साहब की जानिब से भी बारह समझाया गया है कि हाथ हल्का रखें, हमें मौलाना फजलुर रहमान साहब की ज़रूरत है, लेकिन वो तनकीद करते हैं। तो खबर के मुताबिक जारी बात है, कॉन्स्टिट्यूंसी अगर आपकी एक होती है, हल्के की सियासत को सियासतदान ने जिंदा रखना होता है ताकि उसकी सियासत चलती रहे, तो वो हल्के की सियासत भी आ जाती है दरमियान में और वो तनकीद करने से बाज नहीं रहते हैं। लेकिन
कैटेगोरिकली उनको कहा गया है कि आप तनकीद ना करें। दूसरा, जो उनको तब्दील करने की हवाएं चल पड़ी हैं और हर तरफ से सदाएं आ रही कि जी शायद उनको तब्दील कर दिया जाए, उसमें क्या बहुत बड़ा फैक्टर ये भी हो सकता है कि मौलाना फजलुर रहमान साहब, जिनकी अभी पीटीआई को अशद जरूरत है, उनको शदीद तहफ्फुज़ात अलीमीन गंडापुर साहब से हैं? ये मुमकिन भी है और मुमकिन नहीं भी है, मगर मुझे जो अब कहा गया है, एक मिनट क्लियर कर लेते हैं जरा, क्योंकि नाज़रीन कुछ भी समझ जाते हैं। कामरान भाई, आपने मुमकिन है भी और नहीं भी इस बात पर बोला कि मौलाना फजलुर रहमान साहब की वजह से अलीमीन गंडापुर साहब को हटाया जा सकता है? हमने कोई डिमांड नहीं की है, हमने कोई डिमांड नहीं की है। और जिस चीज के लिए जो मैसेज कन्वे किया गया था, लास्ट मैसेज जो है वो मुझे बताया गया था, उसमें ये कहा गया कि आप आ जाएं तो फिर इस हवाले से कोई बात करनी है। ठीक है। अब मौलाना आएंगे 10 को वापस इस्लामाबाद में। ठीक है। तो मैंने वो जो बात करनी है, वो जो उधर से पीटीआई के हवाले से, वो अभी तक मौलाना साहब से भी शेयर नहीं हुई। टेलीफोन पे मैं बात नहीं करना चाह रहा था, तो वो मौलाना आएंगे तो मैं शेयर करूंगा कि उसमें जो है वो क्या मामला क्या है। मेरा ख्याल है कि 10 के बाद शायद इस हवाले से कोई खबर भी हो सकती है। ठीक है। टेलीफोन कॉल सेफ नहीं होती ना, आप लोग भी घबराते हैं ना, बात नहीं कर पाते, बड़ा मुश्किल होता है वैसे, है ना? मुश्किल हो जाता है वो, एक सेशन में आने का इंतजार किया जाता है और कोई गलतफहमी पैदा कर देता है। ठीक है, ठीक है। अच्छा, फिर आगे हम क्या देखते हैं? आपको क्या लगता है वैसे, आपकी खबर के मुताबिक क्या वाकई अलीमीन गंडापुर साहब को तब्दील कर दिया जाएगा? और अगर कर दिया जाएगा तो कुछ ज़राए ये कहते हैं कि शायद मौलाना फजलुर रहमान, मैंने आपसे पहले भी क्लियर किया कि मौलाना फजलुर रहमान साहब को शदीद तहफ्फुज़ात हैं, जेईआई को तहफ्फुज़ात हैं अलीमीन गंडापुर साहब से, जिसकी वजह से मामला रुका हुआ है कि आप लोग ग्रैंड लाइन्स नहीं बना पा रहे, फिर जो तहरीक शुरू करनी है। तो अगर अलीमीन गंडापुर साहब को इनकेस तब्दील कर दिया जाता है तो आने वाला जो हो उस पर तो आपको एतराज नहीं हो सकता? देखिए, मौलाना इतनी छोटी पॉलिटिक्स नहीं करते कि अलीमीन गंडापुर का नाम लेके कहें कि उनको तब्दील कर दिया जाए। ये कम से कम कामरान के एतराज हो सकते हैं, मेरे जैसे और किसी और वर्कर के एतराज हो सकते हैं कि अलीमीन साहब को कहें कि इस तरह की बातें ना किया। देखिए, वो उस पार्टी का अपना डिसिप्लिन है, जैसे मैं अपनी पार्टी की डिसिप्लिन का पाबंद हूँ। और मेरे बारे में अगर फर्ज करें कि कोई मौलाना साहब को कहेंगे कामरान को इस पोजीशन से तब्दील कर दिया जाए और इसको जो है ना ऊपर ले जाया जाए या नीचे ले जाया जाए, तो वो हम माइंड करेंगे इस बात को। तो इसलिए हम अलीमीन के हवाले से भी इस तरह की बात नहीं करते। तो फिर कामरान भाई मगर वो अपना रवैया। ठीक है, नो डाउट के मौलाना साहब का कद बहुत बड़ा है, सियासत में एक ज़ीरक सियासतदान है, लेकिन बहरहाल जब हल्का एक हो, कॉन्स्टिट्यूएंसी एक हो, तो फिर कंपटीशन तो होता है ना? नहीं, ये क्योंकि सारी बात मैंने की है उनके साथ, तो हम ये यकीनन चाहेंगे कि वो मतलब भले तनकीद भी करें मगर तमीज के दायरे में। कामरान भाई देखिए, जब आप जैसा सीनियर बात करते हैं ना पार्टी के बिहाफ पे, तो लोगों को ये एक तासुर जाता है कि लीडरशिप के बिहाफ पे की जा रही है बात। लीडरशिप के बिहाफ पे की जा रही है, और मैं जानता हूँ मौलाना साहब को, मैं वैसे जानता हूँ, जो वो नहीं कहते तो भी मुझे उनके न कहे हुए की भी समझ आती है, मगर मौलाना इतनी छोटी बात नहीं करते। ठीक है। अच्छा, फिर हम ईद के बाद सुन रहे थे कि जी ईद के बाद एहतजाज होगा, दोनों पार्टियां एक पेज पर होंगी और तहरीक चलाई जाएगी। फिर हम इस बात का भी इंतजार कर रहे थे कि शायद नून लीग पीपल्स पार्टी की जानिब से आपको, मौलाना साहब को, आपकी जमात को मना लिया जाए। इस बार वो भी बड़ा डिले हो गया कि मौलाना साहब नहीं मान रहे हैं, आप लोग नहीं मान रहे हैं। तो फिर ईद तो गुजर गई और ईद के बाद वाला वक्त भी अब चल रहा है। तो ये छोटी ईद की बात की थी, बड़ी ईद की बात की थी कामरान भाई? नहीं, हमने तो साल भी नहीं बताया था कि कौन से साल की बात की है। अच्छा, 2025 का साल है वैसे। चले, अगर बड़ी मेरी इसका मतलब बड़ी ईद के बाद हम इंतजार करेंगे, तहरीक चलेगी। नहीं, उसमें ऐसा है कि हमने तहरीक की बात कभी भी नहीं की थी। मैं ये जो जितनी भी बात की थी, उस एहतजाज की बात नहीं की थी। हमने कहा था कि एहतजाज हो भी सकता है, नहीं भी हो सकता, मगर अगर कोई ढांचा बन जाता है, कोई नज़म बन जाता है किसी इत्तेहाद का, तो उसको फैसला कर दिया जाएगा। हम कोई डिक्टेशन नहीं लेंगे। आप हमसे जो है ना ये एक्सपेक्ट करेंगे कि कोई हमको बताएगा और हम उस की तरफ चल पड़ेंगे बगैर देखे, बगैर सोचे, बगैर समझे। तो ये हमने एक शर्त रखी हुई है उसमें कि हम ऐसा नहीं करेंगे। वो जो भी ढांचा होगा उसकी तो कामरान भाई, आपने कहा, ये आपने बड़ी खबर दी है कि एहतजाज शायद नहीं हो सकता, जो आपकी बात से मैं समझ रही हूँ। नहीं, मैंने ये नहीं कहा कि नहीं हो सकता। आपने कहा हो भी सकता, नहीं बचा, अगर ढांचा वो बनता नजर अगर इत्तेहाद बन गया, मेरी बात अगर पे, अगर इत्तेहाद बना तो उसका जो नज़म होगा वो करेगा, ना कि कोई एक पार्टी करेगी। तो ये जो अगर है, उससे पहले क्या कुछ है जो आपने अबूर करना है?
اور اس سے پہلے جو ہے نا وہ مولانا 10 تک اسلام آباد نہیں آئیں گے، اور 20 کے لیے انہوں نے جو ہے نا وہ جنرل کونسل جو ہے نا بلوائی ہوئی ہے. اور یہ ہماری پارٹی کے الیکشن کے بعد یہ جو نیا جو ہمارا ڈھانچہ بنا ہے پارٹی کے اندر، اس کے بعد پہلا جو ہے اجلاس ہوگا. اس سے ہم کو اجازت لینی پڑے گی. تو 10 دن کم از کم 10 تاریخ کے بعد 10 دن ہم کو مزید ریکوائرڈ ہے، اور دین اس کے بعد کوئی جوہری فیصلے ہو سکتے ہیں. اچھا، آپ بات کرتے ہیں یہ الیکشن کے حوالے سے، جو الیکشن ہے آپ کا پی ٹی آئی کا موقف جو آپ ایک پیج پر ہیں وہ جی الیکشنز میں دھاندلی ہوئی ہے، فارم 45 فارم 47 اس طرح کی جو باتیں کی جاتی ہیں وہاں پر بہرحال آپ لوگ ایک پیج پر ہیں. کچھ چیزوں پر آپ کو بھی تحفظات ہیں، ان کو نہیں، اور کچھ پر ان کو تحفظات ہیں، آپ کو نہیں ہے. 26ویں آئینی ترمیم کے حوالے سے اگر بات کر لیں، اور بھی کچھ معاملات ہیں جہاں پر آپ لوگ ایک پیج پر نہیں ہیں. تو کامران بھائی، اگر ایک سوال ذہن میں آتا ہے کہ کے پی کے میں، اس پہ آپ کو درست کر دوں، ہم ایک پیج پہ تھے، اور ایون ان کو ووٹ نہ دینے کا مشورہ بھی مولانا کا تھا. اور پھر بعد میں اتنا یہ فساد برپا کیوں ہوا؟ پھر بعد میں جو ہے نا دی مومنٹ ان کا کام ہو گیا، پھر اس کے بعد جو ہے نا وہ یہ بھی ایک ریزن ہے کہ وہ ہم کو یہ بھی ڈر رہا ہے، یہ بھی خوف ہے. 2 خوف بتا دیتا ہوں. ٹھیک ہے. ایک یہ ہے کہ یہ ادھر تک ہمارے ساتھ چلے اور وہاں پہ فیصلہ ہوا. کلپس نکلوا کے دیکھ لیجیے، جس دن ہم نے ووٹ کاسٹ کیا اس گور کا اور مولانا صاحب کا جو ہے وہ میڈیا ٹاک جو مولانا کے گھر کے سامنے ہوا، اس کو نکال کے دیکھ لیجیے، آپ کو ساری بات سمجھ میں آ جائے گی. یہ طے تھا، اور یہ میں بالکل فکس کیا تھا ہم نے کہ وہ ووٹ نہیں کریں گے اور ہم ووٹ کریں گے. اور اس بات پہ جو ہے نا ہم اٹھے تھے وہاں سے، اور اس کے بعد میڈیا ٹاک ہوئی تھی. اب اس کے بعد ایک اور جو ڈیولپمنٹ ہوئی ہے، یہ ایک آدھ دن کی پھر جو ڈیولپمنٹ ہے کہ وہ پھر شاید کہیں اسٹیبلشمنٹ سے بات کر رہے ہیں. اور وہ اسٹیبلشمنٹ سے ہم نے یہ بھی کہا تھا ان جو شرائط میں جو میری بات ہوئی تھی، جو میری پارٹی کی طرف سے جس کو میں نے کنوے کیا تھا، اس میں یہ بھی تھا کہ کوئی بھی اس میں جو پھر اگر اتحاد بنا تو اس میں کوئی جو ہے نا اس طرح سے ڈائریکٹلی جو ہے نا گورنمنٹ سے بات کرے گا ڈائریکٹلی، اور نہ جو ہے نا اسٹیبلشمنٹ سے. اب پھر جو ہے نا وہ بات بھی شروع ہوئی ہے، بلکہ کوئی شاید امریکن ڈاکٹرز بھی آئے ہوئے ہیں، کچھ اس طرح کے حوالے بھی جو ہے نا وہ کوئی گارنٹیاں بھی آ رہی ہیں. تو یہ پھر اگین جو ہے نا پھر یہ بات جو ہے پارٹی میں ڈیبیٹ ہوگی ہمارے یہاں یہ ساری بات. اچھا، یہ ڈیسائیڈڈ تھا نا، یہ کنفرم تھا کہ آپ دونوں میں سے کوئی بھی پارٹی بات نہیں کرے گی؟ ہم دونوں میں سے نہیں، سب میں جتنا بھی اگر اتحاد بن جاتا ہے تو جو بھی اس کے اتحاد کی پارٹیاں ہوں گی وہ پھر کسی سے جو ہے نا وہ خود بخود جل جا کے اس اگر کوئی بات ہوگی بھی تو اس ڈھانچے کے ذریعے ہوگی، نہ کہ خود بخود کہیں پہ ہوگی. تو یہ پھر ابھی یہ چند دن عید کے تیسرے دن سے یہ ڈیولپمنٹ بھی چل رہی ہے. اچھا کامران بھائی، ایک اور چیز سمجھ نہیں آتی جو میں سوال پوچھنے جا رہی تھی کہ کے پی کے میں اگر مینڈیٹ کی بات کی جائے تو آپ لوگ کہتے ہیں فارم 45 فارم 47، تو کے پی کے میں جو جیتے ہوئے لوگ ہیں آپ کے مطابق وہاں پہ دھاندلی نہیں ہوئی؟ وہاں پہ بھی دھاندلی ہوئی ہے. دیکھیے تو پھر انہی کے ساتھ اب سڑکوں پر آئی نہیں، پھر وہ کون ہے؟ وہ جو وہاں پہ جیتے ہیں، جنہوں نے آپ کو ٹف ٹائم دیا، جنہوں نے آپ کو ہرایا، وہ کون ہے؟ وہ پی ٹی آئی ہے. تو پھر انہی کے ساتھ اب سڑکوں پر آئیں گے؟ میری بات سن لیجیے. جی اب میں جو ہے نا وہ یہ لوز آنسر دوں گا اس کا. دیکھ لیجیے عید کے تیسرے دن سے جو معاملہ جو شروع ہوا ہے، اس سے آپ کو سمجھ آ جائے گی کہ اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ جو ہے نا معاملات کن کے درست ہیں، اور اسٹیبلشمنٹ کی طرف پی ٹی آئی کو کون کھینچ کے لے جا رہا ہے. پھر آپ سمجھ آ جائے گی. اور پھر اس سارے منظر کی بھی جو ہے نا جو 8 فروری کو ہوا تھا اس کو بھی سمجھ آسانی ہو جائے گی. تو پھر پی ٹی آئی والے تو ساری جو سمپتھی لے رہے ہیں وہ کس بہاف پہ لے رہے ہیں؟ وہ آپ کے سامنے. کیا مطلب ہے کہ پی ٹی آئی والے وکٹ کے دونوں طرف کھیل رہے ہیں؟ پی ٹی آئی میں ایز اے ہول نہیں کہہ رہا، مگر کہیں آپ کو بلاول کا ایک سٹیٹمنٹ یاد ہے؟ میرا خیال ہے اسمبلی میں انہوں نے وہ کہا تھا، اور اس میں گنڈاپور صاحب کو شاید اسی بات کا تانا دیا تھا. کافی پرانی ہو گئی یہ بات، مگر آپ سے نہیں بھولنی چاہیے. بلاول نے بھی یہ تانا دیا تھا. اب پھر عید کے تیسرے دن سے جو ہے نا وہ یہ جو وائبز آ رہی ہیں، پھر وہی بات ہے. تو کامران بھائی، اب بلاول صاحب بھی کھل کر بڑی تنقید کرے، نہروں والا معاملہ آپ کے سامنے ہے. اس کے ساتھ ساتھ آپ نے وزیر اعلیٰ سندھ کی بھی وہ پریس کانفرنس دیکھی ہوگی، بڑی ہارڈ ہٹنگ لائن انہوں نے لی اور بڑی کھل کر انہوں نے تنقید کی. انہوں نے یہاں تک بولا کہ جو وفاق کی حکومت ہے وہ گرائی بھی جا سکتی ہے کیونکہ پی ٹی آئی اتحادی ہے اور ان کی وجہ سے حکومت کھڑی ہوئی ہے. تو آپ کو اس طرح بھی کچھ ہوتا دکھائی دیتا ہے؟ نہیں، مگر پہلے تو اس نے پی پی نے جو ہے نا کنسنٹ کیا ہے، زرداری صاحب نے اس کو کنسنٹ کیا ہے، منیٹڈ ہے باقاعدہ. اس کے بعد پریشر آیا تو پھر بلاول صاحب کو بھی پرابلم شروع ہو گیا. یا ممکن ہے کہ بلاول اور بلاول کے بابا جو ہے وہ دونوں ایک پیج پہ نہ ہو، یا پھر بعض اوقات الگ الگ پیج خود چن لیے جاتے ہیں.
تو یہ سارا معاملہ مینیجڈ ہے. وہ تو پھر نون والے جو ہے وہ شاید بولتے ہوئے ڈرتے ہیں کہ اس کا نتیجہ کچھ ایسے خراب نہ نکل جائے. تو اس کو جو منٹس ہیں ان کو جو ہے نا اوپن کر دیا جانا چاہیے اب تک, یا آپ میں سے کسی کو کوشش کر کے وہ منٹس اڑا لینے چاہیے. اچھا, مولانا فضل الرحمان صاحب کو منانے کے لیے اب تک کتنی سنجیدگی سے رابطہ کیا جا چکا ہے پیپلز پارٹی, نون لیگ, حکومت کی جانب سے؟ اس میں ایک دن یہ بلکہ اس میں سیکیورٹی کمیٹی جو تھی, نیشنل سیکیورٹی کمیٹی, اس کے اجلاس میں جو ہے کوئی بات ہوئی تھی تو پرائم منسٹر صاحب نے کوئی بات کی کہ جی ہم نے تو آپ کو کہا تھا, کوئی ایسی بات. مولانا نے آگے سے کہا تھا آپ نے سنجیدگی سے نہیں کہا. تو سنجیدگی وہاں بھی نہیں ہے. مولانا وانٹیڈ نہیں تھے الیکشن میں. 8 فروری کے الیکشن میں ان کا سائز کاٹنے کے لیے کہا گیا تھا, اور اس کا یہ نتیجہ نکلا. یہ ایک انتظام تھا یا انتظام ہے, اور اس انتظام کے تحت معاملے تھے. لیکن کامران بھائی, نون لیگ والے, پیپلز پارٹی والے, چلے خاص طور پہ میں نون لیگ کی اگر بات کر لوں, کہ وہ ہمیشہ بڑے کانفیڈنٹ دکھائی دیتے ہیں. ان کو جب بھی پروگرام میں بلایا جاتا ہے, ان سے بات کی جاتی ہے, ان کا موقف لیا جاتا ہے, اس بارے میں ان سے پوچھا جاتا ہے, تو وہ کہتے ہیں مولانا صاحب کو منا لیں گے. وہ بہت کانفیڈنٹ ہوتے ہیں کہ مولانا صاحب کو منا لیا جائے گا. اب میں اس لیے حیران ہوں کہ مولانا صاحب کو واقعی منا لیا جاتا ہے. وہ لحاظ رکھتے ہیں, پرانے لوگ ہوتے ہیں, ان کے اپنے طور طریقے ہوتے ہیں, جو کہ میں پازیٹیو وے میں بات کر رہی ہوں. لیکن اس بار مولانا صاحب نہیں مان رہے. وہ فار گرانٹیڈ لے رہے ہیں معاملات کو. فار گرانٹیڈ اس لیے لے رہے ہیں کہ پی ٹی آئی اور جے یو آئی, ان کے درمیان اتنی تلخیاں ہیں کہ یہ آپس میں نہیں بن سکتے. اور اس مفروضے کے اوپر جو ہے نا یہ سارا جو ہے وہ معاملہ چلایا جا رہا ہے کہ اگر ہماری طرف نہیں آئیں گے تو اس طرف بھی نہیں جائیں گے. یہ ہے ان کے ذہن میں. ٹھیک ہے, تو چلے پھر اب آپ جاتے جاتے بتا دیجئے گا کہ وہ جو عید کے بعد احتجاج کرنا تھا, وہ احتجاج چھوٹی عید کے بعد تھا, بڑی عید کے بعد تھا, اور آپ نے کہا ہم نے سال نہیں بتایا, 2025 میں ہم ایکسپیکٹ کریں؟ ایسا ہے کہ اس وقت بھی مولانا جو ہے نا آج بھی شاید کسی جلسے میں ہیں, اور ہمارا جو ہے نا ایوان نہیں میدان یہ شروع ہو چکا ہے. ہم نے اپنے طور پہ جو ہے آغاز کر دیا, اور یہ کافی آپ کو آگے جو ہے اس میں گرمی نظر آئے گی, اور ہمارا تحریک چلانے کا جو ہے وہ انداز مختلف ہے. مولانا آہستہ آہستہ معاملات کو اٹھاتے ہیں, ایک دم جو ہے نا وہ آخری بات نہیں کرتے.